अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मुहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज की हमारी इस वीडियो का मौजू होगा छोटे मिर्ज़ा साहब। इस वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के झूठे रवैयों पर, उसके झूठे दावों पर और उसके मुनाफिकाना रवैयों पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले आप ये एक वीडियो मुलाहजा कीजिए। बाकी जो अहले सुन्नत के तीन फिरके हैं, बरेलवी, देवबंदी और अहले हदीस, इनके बड़े नुमाइंदा उलमा ये लिख के दे दें कि हमारे सिवा जितने फिरके हैं, इनके जो जो अकायद हैं, इन्हीं अकायद पर ये मरे तो ये जन्नत में चले जाएंगे। ये कभी लिख के नहीं देंगे। ये पता क्या लिखेंगे? अहले हदीस कहेंगे कि बरेलवियों ने अगर शिरक ना किया तो जन्नत में जाएंगे। सब मुसलमान हैं, गैर मशरूत लिखना है। ये चालाकी नहीं करनी कि अगर शिरक ना करता हो ना, ये अगर जो होती है ना, ये है चालाकियां, क्योंकि मैं तो रहा हूं सबके साथ, मुझे पता है। तो ये आपने वीडियो सुनी है, इसमें मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को ये शायद रमज़ान ट्रांसमिशन था कोई, उसमें वीडियो कॉल पर लाइव बुलाया गया था। तो छोटे मिर्ज़ा साहब ने वहाँ पर अपना एक दावा पेश किया कि वो कहते हैं कि तमाम फ़िरके वाले इस बात पर मुत्तफ़िक हो जाएं कि तमाम फ़िरके जो उनके अकायद हैं वो उन्हीं अकायद पर जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। सबसे पहला मेरा एक सवाल मिर्ज़े से और इसके मानने वालों से, जो इसको बड़ा वक़्त का मुजद्दिद, मुहद्दिस और अपना इमाम मानते हैं, इमाम इंजीनियर मिर्ज़ा साहब फ़लाँ फ़लाँ वगैरह। सबसे पहले तो क्या सब के अकायद दुरुस्त हैं? सबसे पहले अगर देखा जाए तो इसका नज़रिया है कि बरेलवी हज़रात का बुनियादी अकीदा, बुनियादी कलमा चिश्ती रसूलुल्लाह है अलैहि बिल्लाहि ताला, जिस पर हमारे उलमा इकराम ने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, इसको जवाब दिए हैं। लेकिन फिर भी इसके पास कोई करने को बात ना हो तो वो हम पर एतराज़ करना शुरू कर देता है कि ये चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी है, और इस तरह के मज़ीद एतराज़ात करता है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ भी नहीं। और अगर इसके नज़दीक हम बरेलवी जो माज़अल्लाह शिरक करते हैं, इसके नज़दीक कब्रों को पूजते हैं, औलिया से मदद मांगते हैं, ये भी शिरक है। और उसके अलावा हुज़ूर अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह से, अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम से मदद मांगना, ये भी शिरक है। गैरुल्लाह से किसी किस्म की मदद मांगना, ये शिरक है। और इसके अलावा जो चिश्ती रसूलुल्लाह का कलिमा है, इसके नज़दीक तो हमारा ये बुनियादी अकीदा है, उसके मुताबिक हम मुशरिक हैं, हम शिरक करने वाले हैं। तो अगर कोई बंदा मुशरिक है, क्या उसके पीछे नमाज हो जाएगी? क्या वो अपने उस मुशरिकाना अकीदे के साथ, अपने शिरकी अकीदे के साथ जन्नत में दाखिल हो जाएगा? और इसके अलावा अगर अहले तशय्युअ को देखा जाए, इसका कहना है कि तमाम इस बात पर मुत्तफ़िक हों कि सब फ़िरके अपने अकायद के साथ जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। जो हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को माअज़ल्लाह काफ़िर कहे, हज़रत सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, या हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हज़रत अमीर मुआविया को, दीगर सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, कोई भी शख्स, कोई भी फ़िरके वाला इन पाक हस्तियों में से किसी एक का भी मुनकिर हो और उन्हें काफ़िर कहे माअज़ल्लाह, क्या वो शख्स खुद जन्नती हो सकता है? हालाँकि इनकी शानों में प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ढेर सारी अहादीस मुबारका मौजूद हैं। अगर कोई शख्स सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ का मुनकिर है, उनको काफिर कहता है, वो खुद दायरे इस्लाम से खारिज है। अगर कोई हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, खारजी हज़रात जिन्होंने मौला अली के ख़िलाफ़ खुरूज किया और इन्हें माज़अल्लाह काफिर तक कहा, क्या वो लोग जन्नत के हक़दार हैं? जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनकी शानों के मुताबिक नहीं मानते, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम में ऐब नक्स निकालते हैं, क्या वो लोग जन्नत की खुशबू पाने के भी काबिल हैं? क्या उनको जन्नत की खुशबू भी आनी चाहिए? जो लोग सहाबा इकराम, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, औलिया उज़्ज़ाम, बुज़ुर्गान दीन, पाक हस्तियों के गुस्ताख हैं, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उनको तो जन्नत की खुशबू तक ना आए, तो इसका कहना कि ये लिख दें कि हर फ़िरके वाला अपनी जो उसके अकायद हैं उनके साथ जन्नत में दाखिल हो जाएगा। एक तरफ तो ये कहता है कि बरेलवी हज़रात ये माज़अल्लाह ये मुशरिक हैं, ये चिश्ती रसूलुल्लाह का आसरा लेता है, सहारा लेता है। इसके अलावा बुज़ुर्गान दीन से जो मदद मांगने के हमारे अकायद व नज़रियात हैं वो भी मखसूस शराइत के साथ हैं, औलिया उज़्ज़ाम से, बुज़ुर्गान दीन से, या अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से। तो इसके बकौल तो हम लोग मुशरिक हैं। तो अगर मुशरिक हैं, और एक तरफ ये कहता है कि मैं अपने स्टूडेंट को कहता हूँ मैं भी हर फ़िरके के पीछे नमाज़ पढ़ता हूँ और उनको भी कहता हूँ कि वो सभी के पीछे नमाज़ें पढ़ें। एक तरफ ये कहना कि ये भी मुशरिक है, ये भी मुशरिक है, और एक तरफ ये कहना कि इन सब के पीछे नमाज़ें पढ़ी जा सकती हैं। तो क्या मुशरिक के पीछे नमाज़ पढ़ी जा सकती है? कोई भी इस बात का जवाब दे कि क्या ये जो इसके नज़रियात हैं क्या ये दुरुस्त हैं? अभी इसने इस वीडियो में ये कहा था कि ये चालाकी नहीं करनी कि अगर ये शिरक छोड़ दें, यानी बरेलवी हज़रात शिरक छोड़ दें, और अगर बरेलवी ये कहें कि फ़लाँ जो है वो अपने इन अकायद को छोड़ दे तो वो जन्नत में दाखिल हो सकता है। यहाँ इसने लफ्ज़ अगर, इस अगर को निकालने का कहा कि ये अगर निकाल कर
شرط کے بغیر، کوئی بھی شرط نہ ہو، بغیر کسی شرط کے یہ لکھ دیں کہ تمام فرقے والے یہ اپنے اپنے عقائد کے ساتھ ہی جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ اب اس کے بعد اس کا دوسرا رنگ، اس کا منافقانہ رویہ، اس کا جھوٹا رویہ وہ دیکھیے۔ فلسطینی بہت بہتر ہے، ان کی آخرت تو بن جائے گی اگر وہ توحید پہ مر رہے ہیں، آخرت تو بن جائے گی اگر وہ توحید پہ مر رہے ہیں۔ یہ دیکھا آپ نے، اس نے کہا کہ فلسطین والے، غزہ والے اگر وہ توحید پر مر گئے۔ یہاں لفظ اگر لانے کی کیا وجہ ہے؟ اگر تمام فرقے والے آپس میں یہ لفظ اگر نہیں لگا سکتے، یعنی اہل سنت یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر شیعہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی گستاخی کرنا چھوڑ دیں، اہل بیت اطہار کو اس طرح مانیں جس طرح انہیں ماننے کا حق ہے، ان کی محبت میں جو یہ غلو کرتے ہیں، اگر یہ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں تو یہ ان کے عقائد درست ہیں، تو پھر یہ ان عقائد کے ساتھ جنت میں جا سکتے ہیں۔ اگر اہل سنت یہ اگر نہیں لگا سکتے تو اس نے کس حیثیت کے ساتھ یہ لفظ اگر لگایا ہے کہ فلسطین والے اگر مشرک نہ ہوں، اگر ان کے عقائد درست ہوں؟ اپنی مرتبہ اس نے اگر کا استعمال کیا اور چلاکی کی اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی، لیکن بس عوام کو پیچھے لگانا ہے، عوام کو گمراہ کرنا ہے، کیونکہ یہ قادیانیوں کے فرنٹ مین کے طور پر معاشرے میں لایا گیا ہے، لانچ کیا گیا ہے۔ یہ عوام کے بالخصوص ہماری ینگ جنریشن کے عقائد کو خراب کرنے کے لیے یہ مارکیٹ میں اتارا گیا ہے۔ اس کی ایسی بہت ساری باتیں ہیں جس میں اس نے اپنا منافقانہ رویہ اختیار کیا ہے۔ پہلے ایک بات اور کرے گا، پھر بعد میں وہ بات بدل دے گا، اور اگر کوئی اسے کہے کہ فلاں بات آپ نے کہی تو یہ کہنے لگے گا کہ میں نے فلاں بات کہی نہیں۔ اس کی کچھ ویڈیوز موجود ہیں، اس کا لنک بھی اینڈ اسکرین پہ آپ کو مل جائے گا۔ اور اس کے علاوہ انٹرنیٹ پر بہت سارے علماء کرام نے اس کی تردید کی ہے، اس کے ان جھوٹے عقائد نظریات کی تردید کی ہے۔ لیکن فلسطینیوں کی باری اس نے یہ شرط لگا دی کہ اگر وہ ایمان پر چلے جائیں، اگر وہ مشرکانہ عقائد نہ رکھتے ہوں، اگر کوئی اور اس لفظ کا استعمال کرے تو وہ غلط ہے، اور اگر اپنی باری یہ لفظ کا استعمال کرے تو یہ دین کا حصہ ہے۔ تو گزارش ہے ان لوگوں سے جو اس طرح کے ان پڑھ جاہلوں کو سنتے ہیں، جن کا دین کے ساتھ تعلق ہی نہیں، ایک بندے کی ایک فیلڈ ہی نہیں، ایک بندہ مثال کے طور پر آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دیتا چلوں، اگر آپ بیمار ہوں تو آپ ادویات لینے کے لیے کسی درزی کے پاس نہیں جائیں گے، اسے جا کر یہ نہیں کہیں گے، یا آپ بیمار ہوں اور ایک درزی آپ کو کہہ دے کہ میں آپ کو فلاں درد کی بیماری کی دوا دیتا ہوں، آپ کہیں گے بھائی آپ نے کچھ سیکھا ہی نہیں، آپ جانتے نہیں فلاں درد کے لیے کون سی دوا بہتر ہوگی اور فلاں درد کے لیے کس طرح کا علاج کیا جائے گا، تو آپ کیسے علاج کریں گے؟ اسی طرح اگر ہم اپنی صحت کو بحال رکھنے کے لیے، درست رکھنے کے لیے، تندرست رہنے کے لیے کسی بھی ڈاکٹر کے علاوہ کسی اور بندے کے پاس نہیں جا سکتے، تو اپنے عقائد کو درست رکھنے کے لیے ہم علماء کے علاوہ کسی اور بندے کے پاس کیوں جاتے ہیں؟ جس بندے نے پلمبری کا ایک کورس کیا ہے، جس کا کام ہے ٹوٹیاں شاور وغیرہ ٹھیک کرنا، اس بندے نے بیٹھ کر دین سکھانا شروع کر دیا اور ہماری بھولی بھالی عوام اس کے پیچھے چلنا شروع ہو گئی۔ جب ایک بندے نے ایک چیز سیکھی ہی نہیں، اس نے وقت گزارا ہی نہیں علماء کی بارگاہ میں، اس نے شرعی اصولوں کے مطابق دین کو سیکھا ہی نہیں، اپنی عقل کے مطابق، اپنی چھوٹی سی عقل کے مطابق اس نے دین کو سیکھنا سمجھنا شروع کیا، اور جیسے اسے سمجھ آیا اسی طرح اس نے عوام کو سمجھانا شروع کر دیا، اور عوام نے اسے سمجھ کر اسے ہی دین مان لیا ہے۔ تو گزارش ہے ان لوگوں سے جو اس طرح کے بے وقوف جاہل لوگوں کو مانتے ہیں، منافق ترین لوگوں کو، یہ منافق اعظم ہے۔ میں سمجھتا ہوں آج کے دور میں اس سے بڑا کوئی منافق نہیں۔ یہ اپنی ایک ویڈیو میں بات اور کرے گا، اگلے لمحے میں بات اور کرے گا، اس کے بعد کسی ویڈیو میں پوچھا جائے گا تو یہ باتوں سے مکر بھی جائے گا۔ تو میری گزارش ہے ان لوگوں سے جو اس طرح کے بے وقوف جاہل لوگوں کو سنتے ہیں، جن کا دین کے ساتھ، علم کے ساتھ بھی تعلق نہیں، اگر کسی مسئلے میں رہنمائی چاہیے تو علماء کرام کے پاس جائیں، علماء کرام کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کریں، اپنے روابط علماء کرام کے ساتھ رکھیں، اس طرح کے جاہلوں سے جان چھڑائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحیح العقیدہ علماء کرام کے ساتھ منسلک رہنے کی، ان سے رہنمائی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔